Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, welcome to Study Time for All. I am your tutor Adnan Ghani Bhatt. English 9 2025 का न्यू सिलेबस उसकी नेक्स्ट वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल स्टडी टाइम फॉर ऑल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आज की वीडियो का आगाज़ अल्लाह ताला के पाक नाम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम के साथ शुरू करते हैं। यूनिट नंबर 6, द वैल्यू ऑफ टाइम। तो इससे पहले 5 यूनिट की वीडियोस अब तक पहुंच चुकी हैं और अब अगला यूनिट नंबर 6, द वैल्यू ऑफ टाइम, वक्त की कदर, तो इसका हम आगाज़ करते हैं। हस्बे मामूल सबसे पहले हम आपको देंगे इंट्रोडक्शन के इस लेसन में हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, इस लेसन का क्या मकसद है। तो वक्त अल्लाह ताला की एक कीमती नेमत है जो कभी वापस नहीं आती। ये ज़िंदगी का सबसे कीमती सरमाया है क्योंकि जो लम्हा गुजर जाए वो दोबारा हासिल नहीं हो सकता। कामयाब इंसान वही है जो वक्त की कदर को समझता है और उसे ज़ाया नहीं करता। मेहनत, मंसूबाबंदी और वक्त के दुरुस्त इस्तेमाल से ना सिर्फ ज़ाती कामयाबी हासिल की जा सकती है बल्कि कौम की तरक्की भी मुमकिन है। इस सबक में हमें ये सिखाया गया है कि वक्त को ज़ाया करने वाले लोग हमेशा पछताते हैं जबकि वक्त की अहमियत पहचानने वाले लोग दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी पाते हैं। तो पैरा नंबर 1 का स्टार्ट लेते हैं। तो हस्बे मामूल सबसे पहले डिफ़िकल्ट वर्ड्स और उनके मीनिंग्स। चीयरफुल, खुशमजाज, काइंड हार्टेडनेस, नरम दिली या हमदर्दी, एडोर्ड, पसंद किया जाना, मोहब्बत किया जाना, एडमायरेबल, काबिल तारीफ, फलाह, हामी या नक्स, टाइम मैनेजमेंट, वक्त की मंसूबाबंदी, टेरिबली, इंतहाई या बहुत ज़्यादा, वीक, कमज़ोर। तो पैराग्राफ नंबर 1 के मीनिंग हमने देखे, अब इसकी ट्रांसलेशन देखते हैं। तसीर वाज वेल नोन, तसीर मशहूर था, वेल नोन था, जाना जाता था, फॉर हिज चीयरफुल नेचर, उसकी खुश मिजाजी की वजह से। चीयरफुल, खुश मिजाज होना, नेचर जो होती है यानी चीयरफुल, अच्छी नेचर का मालिक होना, एंड काइंड हार्टेडनेस, और नरम दिल का मालिक था। तसीर वाज वेल नोन फॉर हिज चीयरफुल नेचर एंड काइंड हार्टेडनेस। तसीर अपनी खुश मिजाजी और नरम दिली के लिए मशहूर था। ही वॉज अडोर्ड, वो पसंद था, बाय ऑल, सबको, वो सबको बहुत पसंद था। बट डिस्पाइट दीज एडमायरेबल क्वालिटीज़, डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, दीज ये एडमायरेबल क्वालिटीज़, लेकिन इन बट डिस्पाइट दिस एडमायरेबल क्वालिटीज़, लेकिन इन काबिल तारीफ खूबियों के बावजूद, ही हैड वन फ्ला, उसमें एक कमी थी, उसमें एक खामी थी, उसमें एक गलती थी। फ्ला क्या होती है? फ्ला कमी या गलती या खामी। ही हैड वन फ्ला, उसमें एक खामी थी, एंड दैट वाज हिज टाइम मैनेजमेंट, और ये उसकी वक्त की मंसूबाबंदी थी। ही वॉज टेरिबली वीक, वो खौफनाक हद तक कमज़ोर था। यहाँ पे खौफनाक नहीं कहेंगे बल्कि ये कहेंगे इंतहाई कमज़ोर था। ही वॉज टेरिबली वीक, वो इंतहाई कमज़ोर था, इन मैनेजिंग हिज टाइम, अपने वक्त को मैनेज करने में, अपने वक्त को संभालने में। तो इस तरह से हुआ कि तासीर अपनी खुश मजाजी और नरम दिली के लिए मशहूर था। वो सबको बहुत पसंद था, लेकिन इन काबिल तारीफ खूबियों के बावजूद उसकी एक खामी थी, और वो थी वक्त की मंसूबाबंदी। वो वक्त को संभालने में इंतहाई कमज़ोर था। पैराग्राफ नंबर 1 के बाद आगे बढ़ते हैं पैराग्राफ नंबर 2 की तरफ। तो इसमें भी दोबारा से हम वर्ड मीनिंग देखेंगे। प्रोक्रेस्टिनेटिंग, काम टालते रहना, एनग्रॉस्ड, गहरी दिलचस्पी लेना या महफ हो जाना, डे ड्रीमिंग, ख्याली पुलाव पकाना, ख्वाब देखना, चोज, घरेलू काम, पाइल्ड अप, जमा हो जाना, ढेर बन जाना, इंटेंशंस, इरादे, रश्ट, जल्दी जल्दी करना, असाइनमेंट्स, तालीमी काम या इनको असाइनमेंट्स भी कह सकते हैं,
incomplete نامکمل, perpetually مسلسل یا ہمیشہ. تاثیر often found himself, تاثیر اکثر اپنے آپ کو پاتا. procrastinating کام کو ٹالتے ہوئے, تاثیر اکثر خود کو کام ٹالتے ہوئے پاتا. he used to اسے عادت تھی spend hours کئی گھنٹے گزارنے کی together اکٹھے, engrossed محو ہو کر in ویڈیو گیمز میں, chatting with friends دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتے ہوئے, and daydreaming اور خالی پلاؤ پکاتے ہوئے. while his school work جبکہ اس کا اسکول کا کام, and chores اور اس کے گھر کے کام piled up ان کے ڈھیر لگ جاتے. تاثیر often found himself procrastinating. He used to spend hours together engrossed in video games, chatting with friends and daydreaming while his schoolwork and chores piled up. تاثیر اکثر خود کو کام ٹالتے ہوئے پاتا, وہ گھنٹوں ویڈیو گیمز کھیلنے, دوستوں سے باتیں کرنے اور خیالی پلاؤ پکانے میں محو رہتا, جبکہ اس کا اسکول کا کام اور گھریلو کام کے ڈھیر لگ جاتے یا وہ جمع ہو جاتے. Despite his good intentions اس کی نیک نیتی کے باوجود, اس کی اچھے ارادوں کے باوجود, ڈسپائٹ کے باوجود, his good intentions اس کے اچھے ارادے یا اس کی اچھی نیتیں, اس کی نیک نیتی کے باوجود, he always seemed ہمیشہ ایسا دکھائی دیتا to run out of time کہ اس کے پاس وقت ختم ہو گیا ہے. اپنی نیک نیتی کے باوجود وہ ہمیشہ وقت ختم کر دیتا. leading to rushed assignments جس کی وجہ سے, leading to کا مطلب یہاں پہ ہوگا جس کی وجہ سے, rushed assignments وہ جلدی میں assignments کرتا, and incomplete tasks اور ادھورے کام کرتا. Despite his good intentions he always seemed to run out of time, leading to rushed assignments and incomplete tasks. اپنی نیک نیتی کے باوجود وہ ہمیشہ وقت ختم کر دیتا, جس کی وجہ سے اس کے assignments جلدی کیے جاتے اور اکثر نامکمل رہ جاتے. His teachers were greatly concerned about him. اس کے اساتذہ were greatly concerned شدید تشویش میں تھے, بہت زیادہ پریشان تھے about him اس کے بارے میں. اس کے اساتذہ اس کے بارے میں بہت پریشان تھے, بہت فکر مند تھے. And his parents were also perpetually worried اور اس کے والدین بھی اس کے لیے بہت زیادہ فکر مند تھے. His parents اس کے والدین were also بھی تھے perpetually بہت زیادہ worried فکر مند یا پریشان. But تاثیر wasn't ready لیکن تاثیر تیار نہیں تھا to change his ways at all تاہم تاثیر اپنے طریقے بدلنے میں تیار نہیں تھا. تاثیر اپنی عادتیں بدلنے میں تیار نہیں تھا. تو دوبارہ سے اس کا ٹوٹل ترجمہ, تاثیر اکثر خود کو کام ٹالتے ہوئے پاتا, وہ گھنٹوں ویڈیو گیمز کھیلنے, دوستوں سے باتیں کرنے اور خیالی پلاؤ پکانے میں محو رہتا, جبکہ اس کا اسکول کا کام اور گھریلو کام جمع ہوتے جاتے. اپنی نیک نیتی کے باوجود وہ ہمیشہ وقت ختم کر دیتا, جس کی وجہ سے اس کے اسائنمنٹس جلدی کیے جاتے اور اکثر نامکمل رہ جاتے. اس کے اساتذہ اس کے بارے میں بہت فکر مند تھے اور اس کے والدین بھی ہمیشہ پریشان رہتے, لیکن تاثیر بالکل بھی اپنی عادتیں بدلنے کے لیے تیار نہیں تھا. نیکسٹ پیراگراف نمبر 3. ورڈز کے میننگز, وائز عقل مند یا دانا, اسٹرگل جدوجہد, کشمکش, امپارٹ دینا یا سکھانا, ویلیویبل قیمتی یا اہم, انوائٹڈ مدعو کیا یا بلایا. یہ چھوٹا سا پیراگراف ہے. ون ڈے ایک روز, ہز گرینڈ فادر اس کے دادا, ہو واز اے وائز اولڈ مین جو ایک بوڑھے اور دانا شخص تھے. نوٹسڈ ہز اسٹرگل انہوں نے اس کی جدوجہد کو محسوس کیا, اس کو نوٹس کیا. ون ڈے ہز گرینڈ فادر ہو واز اے وائز اولڈ مین نوٹسڈ ہز اسٹرگل. ایک دن اس کے دادا جو کہ ایک دانا بوڑھے آدمی تھے انہوں نے اس کی جدوجہد کو محسوس کیا. ہی ڈیسائیڈڈ ٹو امپارٹ انہوں نے فیصلہ کیا ٹو امپارٹ دینے کا a valuable lesson ایک قیمتی سبق. He decided to impart a valuable lesson انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اسے ایک قیمتی سبق دیں گے. He specially invited تاثیر انہوں نے خاص طور پر تاثیر کو مدعو کیا, دعوت دی, to his house اپنے گھر میں. انہوں نے خاص طور پر تاثیر کو اپنے گھر میں بلایا.
पैराग्राफ नंबर 4, वर्ड के मीनिंग्स। वार्मली गर्मजोशी से, ग्रेटेड इस्तकबाल किया, बास्केट टोकरी, पेबल्स कंकर छोटे पत्थर, इंट्रीग्यूड तजस्सुस में पड़ा या मुतजस्सस हुआ। तासीर वाज वार्मली ग्रीटेड बाय हिज ग्रैंडफादर। तासीर का दादा ने गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। ही लेड हिम, वो उसको ले गए, टू किचन टेबल, बावर्ची खाने की मेज़ पर, वो उसे बावर्ची खाने की मेज़ तक ले गए। देयर वाज एन एम्प्टी ग्लास जार, वहाँ पे खाली शीशे का मर्तबान पड़ा था। जार भी कह सकते हैं, मर्तबान भी कह सकते हैं। एंड ए बास्केट, और एक टोकरी पड़ी थी, फिल्ड विद बिग रॉक्स, जिसमें भरे हुए थे बड़े बड़े पत्थर, पेबल्स छोटे कंकर, एंड सैंड और रेत। देयर वाज एन एम्प्टी ग्लास जार एंड ए बास्केट फिल्ड विद बिग रॉक्स, पेबल्स एंड सैंड। वहाँ एक खाली शीशे का मर्तबान और एक टोकरी रखी थी जिसमें बड़े पत्थर, कंकर और रेत भरी हुई थी। तासीर लुक्ड इंट्रीग्यूड, इंट्रीग्यूड तजस्सुस में होना, तासीर लुक्ड इंट्रीग्यूड, तासीर तजस्सुस में पड़ गया। नेक्स्ट पैराग्राफ, पैराग्राफ नंबर 5, डिफिकल्ट वर्ड्स और उनके उर्दू मीनिंग्स। इंस्ट्रक्टेड हदायत दी, हुक्म दिया, ईगरली बेसब्री से, जोश से, पोरिंग डालना या उंडेलना, फॉलोड पीछे या बाद में, फिट होना जगह पाना, फ्रोंड त्यूरी चढ़ाई, पजल्ड हैरान परेशान। पैराग्राफ नंबर 5 को स्टार्ट करते हैं। तासीर, आई वांट यू टू फिल दिस जार विद एवरीथिंग इन द बास्केट। तासीर, अब ये दादा कह रहे हैं, तासीर आई वांट, मैं चाहता हूँ, यू कि तुम, टू फिल भर दो, दिस जार इस मर्तबान को, विद एवरीथिंग हर चीज़ के साथ, इन द बास्केट जो टोकरी में पड़ी है। तासीर, आई वांट यू टू फिल दिस जार विद एवरीथिंग इन द बास्केट। तासीर, मैं चाहता हूँ कि तुम इस मर्तबान को टोकरी की हर चीज़ से भरो। हिज ग्रैंडफादर इंस्ट्रक्टेड, उसके दादा ने हदायत दी। तासीर ईगरली बिगेन, तासीर ने बड़े जोशो खरोश के साथ, बड़े शौक के साथ बिगेन शुरू किया, बाय पोरिंग द सैंड इनटू द जार, सबसे पहले उसने मर्तबान के अंदर रेत उंडेली, फॉलोड बाय द पेबल्स, उसके बाद कंकरियां डाली। व्हेन ही ट्राइड टू फिट द बिग रॉक्स इन, जब उसने बड़े पत्थरों को इसके अंदर फिट करने की कोशिश की, दे डिडंट फिट, तो वो इसमें फिट ना हुए, वो इसमें ना रखे गए। दोबारा देखें इस फिक्रे को। तासीर ईगरली बिगेन बाय पोरिंग द सैंड इनटू द जार, फॉलोड बाय पेबल्स। व्हेन ही ट्राइड टू फिट द बिग रॉक्स इन, दे डिडंट फिट। तासीर ने बेसब्री से रेत मर्तबान में डालना शुरू की, उसके बाद कंकरियां डाली। जब उसने बड़े पत्थर रखने की कोशिश की तो वो उनमें फिट नहीं हुए। तासीर फ्रोंड, तासीर ने त्यूरी चढ़ाई, एंड लुक्ड एट हिज ग्रैंडफादर, और अपने दादा की तरफ देखा। ही वॉज पजल्ड, वो परेशान था। तासीर, मैं चाहता हूँ कि तुम इस मर्तबान को टोकरी की हर चीज़ से भरो, उसके दादा ने हिदायत दी। तासीर ने बेसब्री से रेत मर्तबान में डालना शुरू की, उसके बाद कंकरियां डाली। जब उसने बड़े पत्थर रखने की कोशिश की तो वो फिट नहीं हुए। तासीर ने त्यूरी चढ़ाई और अपने दादा की तरफ देखा, वो परेशान था। पैराग्राफ नंबर 6, डिफिकल्ट वर्ड्स और उनके उर्दू मीनिंग। रिप्लाइड जवाब दिया, एम्प्टीड खाली किया, मेथोडिकली तरतीब के साथ, मंसूबाबंदी के साथ, प्लेस्ड रखा, स्पेसेस जगह, अमेजमेंट हैरत, फिटेड परफेक्टली बिल्कुल फिट हुआ। पैराग्राफ को स्टार्ट करते हैं। लेट मी शो यू समथिंग, आओ मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। ये दादा अबू कह रहे हैं तासीर को, लेट मी शो यू समथिंग, आओ मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। हिज ग्रैंडफादर रिप्लाइड विद ए स्माइल, उसके दादा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ही एम्प्टीड द जार, उन्होंने मर्तबान को खाली किया, एंड मेथोडिकली प्लेस द लार्ज रॉक्स इनसाइड फर्स्ट, और एक तरतीब के साथ सबसे बड़े पत्थर पहले इसके अंदर रखे। लेटर बाद में, ही एडेड द पेबल्स, उन्होंने कंकरियां रखी, विच फिट इन द स्पेसेस बिटवीन द रॉक्स, जो बड़े पत्थरों के दरमियान खाली जगहों में फिट बैठ गई। फाइनली आखिरकार, ही पोर्ड द सैंड, उन्होंने रेत को उंडेला, विच फिल्ड द गैप्स लेफ्ट बाय द पेबल्स, वो उन खाली जगहों में बैठ गई जो कंकरियों की वजह से बाकी बच गई थी।
टू तासीर अमेजमेंट, तासीर की हैरानगी के लिए, एवरीथिंग फिटेड परफेक्टली, हर चीज़ बिल्कुल ठीक ठीक फिट हो गई। आओ मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ, उसके दादा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। उन्होंने मर्तबान हाली किया और तरतीब से पहले बड़े पत्थर अंदर रखे, फिर कंकरियां डाली जो पत्थरों के बीच की जगहों में फिट हो गई। आखिर में उन्होंने रेत डाली जो कंकरियों के दरमियान बची हुई जगहों को भर गई। तासीर की हैरत के लिए सब कुछ बिल्कुल फिट हो गया। नेक्स्ट पैराग्राफ, पैराग्राफ नंबर 7। रिप्रेजेंट्स नुमाइंदगी करता है, एल्यूसिडेटेड वजाहत की, सिग्निफिकेंट अहम, प्रायोरिटीज तरजीहात, ट्रिवियल मामूली, प्रायोरिटाइज तरजीह देना, प्रॉपर प्लेस मुनासिब जगह या दुरुस्त जगह। पैराग्राफ नंबर 7 को शुरू करते हैं। तासीर दिस जार रिप्रेजेंट्स, तासीर ये मर्तबान नुमाइंदगी करता है, यू तुम्हारी, एंड योर टाइम और तुम्हारे वक्त की। तासीर ये मर्तबान तुम और तुम्हारे वक्त की नुमाइंदगी करता है। हिज ग्रैंडफादर एल्यूसिडेटेड, उसके दादा ने वजाहत की। द बिग रॉक्स आर द सिग्निफिकेंट थिंग्स इन योर लाइफ, द बिग रॉक्स बड़े बड़े पत्थर, आर द सिग्निफिकेंट थिंग्स नुमायां चीज़ें हैं, इन योर लाइफ तुम्हारी ज़िंदगी में, बड़े पत्थर तुम्हारी ज़िंदगी की अहम चीज़ें हैं। लाइक योर स्कूल वर्क, जैसे तुम्हारा स्कूल का काम, फैमिली खानदान, एंड हेल्थ और सेहत। द पेबल्स आर अदर प्रायोरिटीज, जो कंकरियां हैं वो दूसरी तरजीहात हैं। लाइक योर हॉबीज, जैसे तुम्हारे मशागल, एंड फ्रेंडशिप्स और तुम्हारी दोस्तियां। द सैंड रिप्रेजेंट्स, रेत नुमाइंदगी करती है, द स्मॉल ट्रिवियल थिंग्स, छोटी मामूली चीज़ों की। इफ़ यू फिल योर टाइम विद द स्मॉल स्टफ फर्स्ट, अगर तुम अपने वक्त को छोटे छोटे चीज़ों से पहले भर लोगे, यू विल नेवर हैव रूम फॉर द इम्पॉर्टेंट थिंग्स, तो अहम चीज़ों के लिए तुम्हारे पास जगह नहीं बचेगी। यू विल नेवर हैव रूम, तुम्हारे पास जगह नहीं बचेगी, फॉर द इम्पॉर्टेंट थिंग्स, ज़रूरी चीज़ों के लिए। बट इफ़ यू प्रायोरिटाइज द बिग रॉक्स, लेकिन अगर तुम तरजीह दोगे बड़े पत्थरों को, एवरीथिंग एल्स विल फिट फाइंड इट्स प्रॉपर प्लेस, तो हर चीज़ को उसकी मुनासिब जगह मिल जाएगी। तासीर ये मर्तबान तुम और तुम्हारे वक्त की नुमाइंदगी करता है, दादा ने वजाहत की। बड़े पत्थर तुम्हारी ज़िंदगी की अहम चीज़ें हैं, जैसे तुम्हारा स्कूल का काम, खानदान और सेहत। कंकरियां दूसरी तरजीहात हैं, जैसे तुम्हारे शौक और दोस्तियां। रेत मामूली चीज़ों की नुमाइंदगी करती है, अगर तुम छोटी चीज़ों से अपना वक्त भर दो तो अहम चीज़ों के लिए जगह नहीं बचेगी, लेकिन अगर तुम बड़े पत्थरों को तरजीह दो तो बाकी सब अपनी सही जगह पा लेंगे। नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ आगे मूव करते हैं। पैराग्राफ नंबर 8। वर्ड के मीनिंग्स, वैल्यू कदर, प्रायोरिटाइजिंग तरजीह देना, टास्क्स काम या जिम्मेदारियां, शेड्यूल या वक्त का मंसूबा, सेटिंग असाइड महसूस कर देना, एलोकेटेड मुख्तिस किया, इसका मतलब भी महसूस कर देना, रिलैक्सेशन आराम, कंप्लीटेड मुकम्मल किया। 8th पैराग्राफ का आगाज करते हैं। ही टोल्ड तासीर, उन्होंने तासीर को बताया, टू अंडरस्टैंड कि वो समझे, द वैल्यू ऑफ टाइम, वक्त की कदर को। उन्होंने तासीर को वक्त की कदर समझने को कहा। ही आल्सो एडवाइज्ड, उन्होंने ये भी नसीहत की, मशवरा दिया, प्रायोरिटाइजिंग के तरजीह दे, हिज टास्क अपने कामों को, एंड फोकसिंग ऑन और तवज्जो दे, व्हाट इज ट्रूली इंपॉर्टेंट, उस चीज़ को जो हकीकत में अहम है। He also advised prioritizing his tasks and focusing on what's truly important. उन्होंने उसे यह भी मशवरा दिया कि वो अपने कामों को तरजीह दे और उन चीज़ों पर तवज्जो मरकूज करे जो वाकई अहम है। He helped him, उन्होंने उसकी मदद की, मेकिंग ए शेड्यूल, एक शेड्यूल तैयार करने में, सेटिंग असाइड टाइम, वक्त को महसूस किया, सेटिंग असाइड टाइम, कुछ वक्त महसूस किया, फॉर हिज स्कूल वर्क, उसके स्कूल के कामों के लिए, चोज घर के कामों के लिए, एंड फैमिली एक्टिविटीज़ और ख़ानदान की सरगर्मियों के लिए। ही हेल्प्ड हिम मेकिंग ए शेड्यूल, सेटिंग असाइड टाइम फॉर हिज स्कूल वर्क, चोज एंड फैमिली एक्टिविटीज़। उन्होंने तासीर की मदद की कि वो एक शेड्यूल बनाए जिसमें स्कूल का काम, घरेलू जिम्मेदारियाँ और ख़ानदानी सरगर्मियों के लिए वक्त महसूस हो। द ग्रैंडफादर आल्सो एलोकेटेड टाइम, दादा ने वक्त महसूस किया, वक्त को एलोकेट किया,
فار ہز ہابیز، اس کے شوق کے لیے، اس کے مشاغل کے لیے، اینڈ ریلیکسیشن اور آرام کے لیے، بٹ اونلی آفٹر دا بگ ٹاسک ہیڈ بین کمپلیٹڈ، لیکن صرف اس وقت جب بڑے کام مکمل ہو گئے ہوں۔ دا گرینڈ فادر آلسو ایلوکیٹڈ ٹائم فار ہز ہابیز اینڈ ریلیکسیشن بٹ اونلی آفٹر دا بگ ٹاسک ہیڈ بین کمپلیٹڈ۔ دادا نے اس کے مشاغل اور آرام کے لیے بھی وقت محسوس کیا، لیکن صرف اس وقت جب بڑے کام مکمل ہو گئے ہوں۔ انہوں نے تاثیر کو وقت کی قدر سمجھنے کو کہا۔ انہوں نے اسے یہ بھی مشورہ دیا کہ وہ اپنے کاموں کو ترجیح دے اور ان چیزوں پر توجہ مرکوز کرے جو حقیقت میں اہم ہیں۔ انہوں نے تاثیر کی مدد کی کہ وہ ایک شیڈول بنائے جس میں اسکول کا کام، گھریلو ذمہ داریاں اور خاندانی سرگرمیوں کے لیے وقت محسوس ہو۔ دادا نے اس کے شوق اور آرام کے لیے بھی وقت رکھا، لیکن صرف اس وقت جب بڑے کام مکمل ہو گئے ہوں۔ نیکسٹ پیراگراف نمبر 9، ڈیفیکلٹ ورڈز اور ان کے میننگز۔ چیلنجنگ، مشکل، پٹنگ آف، ٹالنا، انڈلجنگ، مشغول ہونا، امیجیٹ گریٹیفیکیشن، فوری تسکین، پریکٹس، مشق یا عمل، ڈٹرمینیشن، عزم، حوصلہ، امپروومنٹس، بہتریاں، کنٹرول، قابو کرنا، کنٹرول کرنا، ڈیڈ لائنز، آخری تاریخیں، گریڈز، ان کو گریڈز بھی کہتے ہیں اور نمبرات بھی کہتے ہیں۔ ایٹ فرسٹ، شروع میں، اٹ واز چیلنجنگ فار تاثیر، یہ تاثیر کے لیے چیلنجنگ تھا، مشکل تھا۔ ہی واز پٹنگ آف امپورٹنٹ ٹاسکس، وہ اہم کاموں کو ٹالتا، اینڈ انڈلجنگ، اور مشغول ہو جاتا، ان امیجیٹ گریٹیفیکیشن، فوری تسکین کے کاموں میں۔ ایسے کام جو اس کو اچھے لگتے، جس میں اس کو تسکین ملتی، وہ کام پہلے کر لیتا اور جو اہم کام تھے ان کو ٹال دیتا۔ He was putting off important tasks and indulging in immediate gratification. وہ اہم کاموں کو ٹالتا اور فوری تسکین میں مشغول رہتا۔ However، تاہم، with practice and determination، مشق کے ساتھ اور عزم کے ساتھ، he started to see improvements، اسے بہتریاں دکھائی دینے لگیں۔ However، with practice and determination، he started to see improvements۔ تاہم مشق اور عزم کے ساتھ، ارادے کے ساتھ، اس نے بہتری دیکھنا شروع کی، اس کو بہتری نظر آنا شروع ہو گئی۔ He felt more in control of his time، اسے محسوس ہوا کہ وہ وقت پر زیادہ قابو رکھنے لگا ہے۔ and less stressed about deadlines، اور آخری تاریخوں کے بارے میں کم دباؤ محسوس کرنے لگا ہے۔ and less stressed، کم دباؤ محسوس کرتا ہے، about deadlines، آخری تاریخوں کے بارے میں۔ He felt more in control of his time and less stressed about deadlines، اسے اپنے وقت پر زیادہ قابو محسوس ہوا اور آخری تاریخوں کے بارے میں کم دباؤ محسوس ہوا۔ ہوتا یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کام کو ٹالتے ہیں اور کام کو آخری تاریخوں پہ لے جاتے ہیں۔ جیسے چھٹیوں کا کام، موسم سرما کی چھٹیوں کا کام ملا ہوتا ہے، تو اسٹوڈنٹس پہلے جو ڈیز ہوتے ہیں، اگر 2 مہینوں کی چھٹیاں یا 3 مہینوں کی چھٹیاں ہیں، تو 1.5، 2 ماہ، 2.5 ماہ وقت میں گزار دیتے ہیں کھیلنوں میں، ادھر ادھر جانے میں، اور جب 10-12 دن رہ جاتے ہیں پھر جلدی ہوم ورک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح عام ڈیلی روٹین میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ سارا دن کھیل میں گزارتے ہیں، جب شام ہونے والی ہوتی ہے، رات ہونے والی ہوتی ہے، تو وہ اپنے اسکول کے کام کی طرف توجہ دیتے ہیں یا پھر دیتے ہی نہیں۔ شروع میں تاثیر کے لیے مشکل تھا، وہ اہم کاموں کو ٹالتا اور فوری تسکین میں مشغول رہتا، تاہم مشق اور عزم کے ساتھ اس نے بہتری دیکھنا شروع کی، اسے اپنے وقت پر زیادہ قابو محسوس ہوا اور آخری تاریخوں کے بارے میں کم دباؤ محسوس کیا۔ اس کے گریڈز بہتر ہوتے گئے اور اسے اپنے خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے زیادہ وقت ملا۔ His grades improved، اس کے گریڈ بہتر ہوتے گئے، and he had more time، اور اسے زیادہ وقت ملا to spend with، گزارنے کے لیے his family، اپنے خاندان کے ساتھ، and friends، اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اور اسے اپنے خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے زیادہ وقت ملا۔ نیکسٹ پیراگراف نمبر 10، ڈیفیکلٹ ورڈز اینڈ دیئر میننگس۔ سیکرٹ، راز، مینیجنگ، انتظام کرنا، پراؤڈلی، فخر کے ساتھ، انٹینٹلی، توجہ سے، دھیان سے، نیت کے ساتھ، اپروچ، طریقہ، انداز، ڈیسائیڈڈ، فیصلہ کیا، دیم سیلوز، خود یا اپنا آپ۔ ون ڈے، ایک دن، تاثیر's ٹیچر، تاثیر کے استاد نے asked him، اس سے پوچھا، to share his secret، کہ اپنا راز ان کے ساتھ شیئر کرے، of managing his time، کہ کس طرح سے وہ وقت کی منصوبہ بندی کرتا ہے، so well۔ One day تاثیر's teacher asked him to share his secret of managing his time so well۔ ایک دن تاثیر کے استاد نے اس سے پوچھا کہ وہ اپنے وقت کا اتنا اچھا انتظام کرنے کا اس کا راز کیا ہے۔ تاثیر proudly told، تاثیر نے بڑے فخر کے ساتھ بتائی،
دا اسٹوری آف دی جار، کہانی مرتبان کی، راکس پتھروں کی، پیبلز کنکریوں کی، اینڈ دا سینڈ اور ریت کی. تاثیر پراؤڈلی ٹولڈ دی اسٹوری آف دی جار، راکس، پیبلز اینڈ دا سینڈ. تاثیر نے فخر کے ساتھ مرتبان، پتھروں، کنکریوں، ریت کی کہانی سنائی. ہز کلاس میٹس لسنڈ انٹینٹلی، اس کے جو ہم جماعت تھے کلاس میٹس سے، لسنڈ انہوں نے سنا، انٹینٹلی پوری توجہ کے ساتھ. اس کے جو ہم جماعت تھے انہوں نے کہانی کو بڑے غور سے سنا. اینڈ مینی آف دیم ڈیسائیڈڈ، اور ان میں سے کئی نے فیصلہ کر لیا، ٹو ٹرائی دا سیم اپروچ دیم سیلز، کہ وہ بھی یہی طریقہ آزمائیں گے. ٹو ٹرائی کہ وہ آزمائیں گے، دا سیم اپروچ یہی طریقہ، دیم سیلز وہ خود. ایک دن تاثیر کے استاد نے اس سے پوچھا کہ وہ اپنے وقت کا اتنا اچھا انتظام انتظام کرنے کا راز کیا ہے. تاثیر نے فخر سے مرتبان، پتھروں، کنکریوں، ریت کی کہانی سنائی. اس کے ہم جماعت توجہ سے سنتے رہے اور ان میں سے کئی نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی یہی طریقہ آزمائیں گے. پیراگراف نمبر 11. نیو فونڈ، نیا دریافت کیا ہوا، حال ہی میں پایا گیا. پازیٹیو امپیکٹ، مثبت اثر. ریلیشن شپس، تعلقات. پراؤڈ، فخر محسوس کرنا. پروگریس، ترقی یا پیش رفت. اپریشیٹڈ، قدر کی یا سراہا. ریلائبل، قابل اعتماد، قابل بھروسہ. پرائرٹائزنگ، ترجیح دینا. اچیونگ، حاصل کرنا. بیلنسڈ، متوازن. فلفلنگ، اطمینان بخش یا مکمل احساس دلانے والی زندگی. تاثیر نیو فونڈ ٹائم مینجمنٹ سکلز، تاثیر کی نئی نئی سیکھی ہوئی وقت کے نظم و نسق کی مہارتیں. تاثیر نیو فونڈ، تاثیر جو نئی نئی حاصل کی تھیں، نئی نئی پائی تھیں، نئی نئی سیکھی تھیں. ٹائم مینجمنٹ سکلز، وقت کی منصوبہ بندی کی مہارتیں. آلسو ہیڈ اے پازیٹیو امپیکٹ، ان کا مثبت اثر بھی پڑا. آن ہز ریلیشن شپس، اس کے تعلقات پر. تاثیر کی نئی سیکھی ہوئی وقت کے نظم و نسق کی مہارتوں نے اس کے تعلقات پر بھی مثبت اثر ڈالا. ہز پیرنٹس ور پراؤڈ آف ہز پروگرس، اس کے والدین اس کی کامیابی پر، اس کی ترقی پر فخر کرتے تھے. اینڈ ہز فرینڈز اپریشیٹڈ، اور اس کے دوست سراہتے تھے، تعریف کرتے تھے، دیٹ ہی واز مور ریلائبل، کہ وہ زیادہ قابل بھروسہ ہو چکا تھا. ہز پیرنٹس ور پراؤڈ آف ہز پروگرس اینڈ ہز فرینڈز اپریشیٹڈ دیٹ ہی واز مور ریلائبل. اس کے والدین اس کی ترقی پر فخر محسوس کرتے تھے اور اس کے دوستوں کو یہ بات پسند آئی کہ اب وہ زیادہ قابل اعتماد ہو گیا تھا. تاثیر learned that prioritizing the important things، تاثیر نے سیکھا کہ اہم چیزوں کو ترجیح دینے سے in life، زندگی میں، he was not only achieving more and more، وہ نہ صرف زیادہ سے زیادہ کامیابیاں حاصل کر رہا تھا، but also living a balanced and fulfilling life، بلکہ وہ ایک متوازن اور ایک اطمینان بخش زندگی بھی گزار رہا تھا. تاثیر learned that by prioritizing the important things in life he was not only achieving more and more but also living a balanced and fulfilling life. تاثیر نے سیکھا کہ زندگی میں اہم چیزوں کو ترجیح دے کر وہ نہ صرف زیادہ سے زیادہ کامیاب ہو رہا تھا بلکہ ایک متوازن اور اطمینان بخش زندگی بھی گزار رہا تھا. تاثیر کی نئی سیکھی ہوئی وقت کے نظم و نسق کی مہارتوں نے اس کے تعلقات پر بھی مثبت اثر ڈالا. اس کے والدین اس کی ترقی پر فخر محسوس کرتے تھے اور اس کے دوستوں کو یہ بات پسند آئی کہ اب وہ زیادہ قابل بھروسہ یا قابل اعتماد ہو گیا تھا. تاثیر نے سیکھا کہ زندگی میں اہم چیزوں کو ترجیح دے کر وہ نہ صرف زیادہ کامیاب ہو رہا تھا بلکہ ایک متوازن اور اطمینان بخش زندگی بھی گزار رہا تھا. پیراگراف نمبر 12. ڈیفیکلٹ ورڈز اور ان کے میننگز. ریممبرڈ، یاد رکھا. وائز، عقل مند. لیسن، سبق. ماسٹر، ماہر ہونا. ٹائم مینجمنٹ، وقت کا نظم و نسق. لرنٹ، سیکھا. گائیڈ، رہنمائی کرنا. سکسیسفل، کامیاب. انڈیویجول، فرد یا شخص. ٹرولی، واقعی، حقیقت میں. میٹرڈ، اہمیت رکھتا تھا. پیراگراف کی ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں. فرام دیٹ ڈے آن، اس دن کے بعد. تاثیر ریممبرڈ ہز گرینڈ فادرز وائز ورڈز. تاثیر نے اپنے دادا کی عقل مندی کی باتوں کو یاد رکھا. اینڈ لیسن آف دی جار، اور مرتبان والے سبق کو. اس دن کے بعد تاثیر نے اپنے دادا کی عقل مندانہ باتوں اور جار کے سبق کو ہمیشہ یاد رکھا. ہی بیکیم اے ماسٹر آف ٹائم مینجمنٹ، وہ وقت کے نظم و نسق کا
माहिर बन गया, he became वो बन गया a master माहिर of time management वक्त की मनसूबाबंदी का, and the lesson he learnt जो सबक उसने सीखा continued उसने जारी रखा to guide him उसकी रहनुमाई करना through the rest of his life उसकी बाकी सारी जिंदगी। he became बैक डाउन होगी कहाँ पे रुका वाला स्टॉप करना ये दोबारा से इब्राहिम ते पैराग्राफ नंबर 13 से मैं कर रहा हूँ, तो अगर ये हो भी गया तो दोबारा कर। जी स्टूडेंट्स बढ़ते हैं आगे पैराग्राफ नंबर 13 की तरफ। तो डिफ़िकल्ट वर्ड्स और उनके उर्दू मीनिंग। चेरिश्ड महबूब, काबिल कदर, दिल को अजीज़ होना। टेल कहानी या दास्तान। रिमाइंडिंग याद दिलाना। इम्पॉर्टेंस अहमियत। मैनेजिंग नज़्म व नस्क चलाना या मुनज़्ज़म रखना। वाइजली दानशमंदी से या अक्लमंदी से। प्रायोरिटाइजिंग तरजीह देना। ट्रूली हकीकतन वाकई। और मैटर अहम होना। सो तासीर स्टोरी बिकेम ए चेरिश्ड टेल, लिहाजा तासीर की जो कहानी थी ये बन गई काबिल कदर दास्तान। चेरिश्ड काबिल कदर, टेल दास्तान। सो तासीर स्टोरी बिकेम ए चेरिश्ड टेल, तासीर की कहानी यूँ तासीर की कहानी एक काबिल कदर दास्तान बन गई। रिमाइंडिंग एवरी वन जो हर किसी को याद दिलाती ऑफ द इम्पोर्टेंस अहमियत के बारे में। ऑफ मैनेजिंग टाइम वक्त की मनसूबाबंदी की। वाइजली अक्लमंदी से। एंड प्रायोरिटाइजिंग द थिंग्स और चीज़ों को तरजीह देने की दैट ट्रूली मैटर जिनकी हकीकत में अहमियत होती है। सो तासीर स्टोरी बिकेम ए चेरिश्ड टेल रिमाइंडिंग एवरी वन ऑफ द इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजिंग टाइम वाइजली एंड प्रायोरिटाइजिंग द थिंग्स दैट ट्रूली मैटर। यूँ तासीर की कहानी एक काबिल कदर दास्तान बन गई जो सबको वक्त को दानिशमंदी से मुनज़्ज़म करने और उन चीज़ों को तरजीह देने की अहमियत याद दिलाती है जो हकीकतन अहम होती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारी जो ट्रांसलेशन ख़त्म होती है, पूरा लेसन यहाँ पे फिनिश हो गया। उम्मीद करते हैं कि इस लेसन को आप अच्छी तरह एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयार करेंगे और इस लेसन में जो सबक दिया गया है वक्त की अहमियत का, उससे भी आप सबक सीखेंगे और वक्त को अहमियत देंगे। इम्पॉर्टेंट चीज़ों को पहले करेंगे और जो गैर मामूली चीज़ें हैं जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट नहीं हैं उनको आप प्रायोरिटाइज़ नहीं करेंगे बल्कि तरजीह देंगे उन चीज़ों को जो आपके लिए ज़रूरी है। आपका स्कूल का काम, आपकी फैमिली, आपकी हेल्थ, ये ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं, इनकी तरफ पूरी तवज्जो दीजिए। टाइम मैनेजमेंट कीजिए, अल्लाह ताला आपका हामी नासिर होगा। तो वीडियो के एंड पे वही मैसेज कि वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स दें, दोस्तों से शेयर करें और स्टडी टाइम फॉर ऑल चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और साथ बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन आंसर सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।